नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल करते हैं। हाज़िर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो में मौजूद मेहमानों से आपको रूबरू कराते हैं, आप सबकी तरफ से और अपनी तरफ से पुरतपा खैर मक़दम क़ारी फ़ज़लुर रहमान साहब आपका खुशामदीद, वालिहाना इस्तक़बाल सना सैयद आपका भी इस्तक़बाल है। तो नाज़रीन आप सबको भी शामिल करते हैं अपने आज के इस एपिसोड में। इस प्रोग्राम में आज अज़मत सहाबा सीरीज़ के तहत एक बहुत ही जलील क़द्र सहाबी का इंशाअल्लाह तज़किरा होगा। उनकी ज़िंदगी, उनकी सीरत के नुक़ूश को उजागर करने की भरपूर कोशिश होगी। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे बारगाह रिसालत माब में हदीए नात पेश करते हुए और गुलहाए अक़ीदत नज़र कर रहे हैं क़ारी फ़ज़लुर रहमान साहब। आगाज़ कीजिए क़ारी साहब। किताब अज़मत के हर सफ़े पर खुदा ने है नाम उनका लिखा। क्या कहना, सुभान अल्लाह। किताब अज़मत के हर सफ़े पर खुदा ने उनका है नाम लिखा। कहीं कहीं पे दुरूद लिखा, कहीं कहीं पे सलाम लिखा, कहीं कहीं पे दुरूद लिखा, कहीं कहीं पे सलाम लिखा। माशाअल्लाह। जहाँ जहाँ पे हुजूर पहुँचे वहीं पे कुरान आ रहा है। जहाँ जहाँ पे हुजूर पहुँचे वहीं पे कुरान आ रहा है। मैं देखता हूँ उन्हीं की खातिर खुदा ने अपना कलाम लिखा। मैं देखता हूँ उन्हीं की खातिर खुदा ने अपना कलाम लिखा। कहीं पे यासीन, कहीं पे तोहा, कहीं पे वल्लैल वज़ुहा है। कहीं पे यासीन, कहीं पे तोहा, कहीं पे वल्लैल वज़ुहा है। उन्हीं के चेहरे को सुबह लिखा, उन्हीं की जुल्फों को शाम लिखा। उन्हीं के चेहरे को सुबह लिखा, उन्हीं की जुल्फों को शाम लिखा। किताब अज़मत के हर सफ़े पर खुदा ने उनका है नाम लिखा। बुला के रब ने सभी को अक़सा जो एक सफ में खड़ा किया है। बुला के रब ने सभी को अक़सा जो एक सफ में खड़ा किया है। उन्हीं को है इख्तिदाम लिखा, उन्हीं को सबका इमाम लिखा। किताब अज़मत के हर सफ़े पर खुदा ने उनका है नाम लिखा। कहीं कहीं पे दुरूद लिखा, कहीं कहीं पे सलाम लिखा। सुभान अल्लाह क़ारी साहब, दिल नहीं भरा, जी चाह रहा है आप पढ़ते जाएं और हम सुनते जाएं। लेकिन सना को भी सुनना है, नाज़रीन को इनका भी इंतज़ार रहता है। तो बहुत सारी दुआएं आपके लिए, अल्लाह ताला आपके दर्जात मज़ीद बुलंद करे और इसी तरह हमारे प्रोग्राम में आप रौनक बिखेरते रहें, रंग बिखेरते रहें आप दोनों। तो नाज़रीन इससे पहले कि सना की जानिब बढ़ें, आपको आज के मौज़ू के बारे में बता देते हैं।
जलील क़द्र सहाबी हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, अमूमन इन्हें साहिब सिर के नाम से जाना जाता है। रसूल पाक के महरम राज हैं, नाम नहीं बताएंगे, एक छोटा सा वाक़या बयान करते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक का ज़माना है, आपका अहद खिलाफत है। मदीना में एक मकाम पर खजूर के पेड़ों के झाड़ियों में आप छुपे बैठे हैं, और ये वो शारा है जो एक तरफ ईरान को जोड़ती है, दूसरी तरफ इराक़ को जोड़ती है। आप इस तरह से इस पोजीशन में बैठे हैं कि उधर से आने वाले सवार को या मुसाफिर को आप नहीं दिखते, लेकिन हज़रत उमर फ़ारूक यहाँ से आने वाले लोगों को देख सकते हैं, बखूबी देख सकते हैं। बड़ी बेसब्री से इंतज़ार है, बार बार आपकी निगाहें उस सड़क की जानिब जाती हैं, उस रास्ते की जानिब जाती हैं जहाँ से आपको बेसब्री से किसी के आने का इंतज़ार है। अचानक आप देखते हैं कि एक शख्स चले आ रहे हैं, गधे पर सवार हैं, खच्चर पर सवार हैं, मोटा झोटा लिबास है जिस पे जा बजा पेवंद लगे हैं। हज़रत उमर फ़ारूक का चेहरा खुशी के मारे फ़र्त मसरत से तमतमा उठता है। आप दीवानावार वालेहाना आगे बढ़ते हैं, उसे रोकते हैं, उसे खच्चर से उतारते हैं और उसके गले लग जाते हैं, उसे खुद से लिपटा लेते हैं, हम आगोश कर लेते हैं और कहते हैं कि ऐ शख्स, तूने इस्लाम का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया, तू मेरा भाई है और मैं तेरा भाई हूँ। ये शख्स कौन है हम ज़रूर बताएंगे, लेकिन अभी नहीं, थोड़ा सा तजस्सुस बरकरार रहे। सना के पास चलते हैं और सना एक खूबसूरत सी दुआ पेश कर रही है। तो आगाज़ कीजिए सना, हम सुन रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ मेरे मौला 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 मौला, ऐ मेरे मौला मौला मौला, अपना हरम दिखा दे दोनों जहां के मालिक, अपना हरम दिखा दे दोनों जहां के मालिक, किस्मत मेरी जगा दे, किस्मत मेरी जगा दे, दोनों जहां के मालिक, मौला मौला मौला, ऐ मेरे मौला मौला मौला। बरसों से आरज़ू है तैबा की आरज़ू है, बरसों से आरज़ू है तैबा की आरज़ू है, एक बार ही दिखा दे, हर साल ही दिखा दे, दोनों जहां के मालिक, मौला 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 मौला, ऐ मेरे मौला मौला मौला। दुनिया आखिरत के हर गम से तू बरी है, दुनिया आखिरत के हर गम से तू बरी है, मुझना मुझे सुना दे, मुझना मुझे सुना दे, एक बार फिर से मौला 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 मौला, ऐ मेरे मौला मौला मौला। दुनिया के हर सितम से, उक़बा के हर अलम से, दुनिया के हर सितम से, उक़बा के हर अलम से, दामन मेरा छुपा दे, दामन मेरा छुपा दे, दोनों जहां के मालिक, मौला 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 मौला, ऐ मेरे मौला मौला मौला।
जिस दम को ये कहता है इस दम उसे बना दे, उस दम उसे बना दे, दोनों जहां के मालिक मौला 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 मौला, ऐ मेरे मौला मौला मौला। सुभान अल्लाह, सलामत रहिए। मौला की ये खूबसूरत तकरार अभी तक समातों में गूंज रही है और न जाने कब तक गूंजती रहेगी सना। बहुत खूब, बहुत खूब। सलामत रहें, खुश रहें आप दोनों, और इसी तरह आप दोनों के दम से ये रौनक हमारे प्रोग्राम की दोबाला रहे। बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे ले जाने के लिए एक छोटा सा ब्रेक लेना होगा। ब्रेक के बाद मिलते हैं। नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मक़दम है। आइए प्रोग्राम के सिलसिले को आगे ले चलते हैं। स्टूडियो में तशरीफ़ ला चुके हैं हमारे बहुत ही ख़ास मेहमान। आप सबकी तरफ से और अपनी तरफ से इस्तक़बाल करना चाहेंगे मशहूर मारूफ़ आलिम दीन, असिस्टेंट प्रोफेसर, डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक स्टडीज़, जामिया हमदर्द, जनाब मौलाना वारिस मज़हरी साहब का। आइए इस्तक़बाल करते हैं खुशामदीद कहते हुए। पुरतपा खैर मक़दम है डॉक्टर साहब। बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, जैसा कि इब्तिदा में अर्ज़ किया था कि अज़मत सहाबा सीरीज़ के तहत इंशाअल्लाह बात होगी एक अज़ीमुल क़द्र, एक जलीलुल क़द्र सहाबी की। तो हम बात कर रहे हैं साहिब सिर या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महरम राज हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान के बारे में। तो उनकी इब्तिदाई ज़िंदगी के हालात पर जब हम नज़र डालते हैं तो हम देखते हैं कि आप और आपके वालिद उन खुशकिस्मत लोगों में शामिल हैं जिन्हें साबिक़ूनुल अव्वलून होने का शरफ़ हासिल है। आपके वालिद यमान के नाम से मशहूर हैं। उनका असली नाम तो कुछ और था, लेकिन इसी नाम से आपने शोहरत पाई और इसी नाम से आप मशहूर हुए। तो इब्तिदा में ही उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था और हज़रत हुज़ैफ़ा को ये सआदत हासिल है कि उन्होंने इस्लाम की गोद में आँखें खोली। तो जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए मदीना तो उन्होंने दरियाफ़्त किया कि या रसूल अल्लाह, मैं मुहाजिर हूँ या अंसार हूँ। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दोनों ऑप्शंस आपके पास हैं। आबा व अजदाद आपके जो है वो मक्का से हैं, क्योंकि आपके वालिद जो है वो मक्का से ही आए थे। क्यों आए थे ये भी बताएंगे, लेकिन दोनों ऑप्शंस आपके पास हैं कि आबा व अजदाद मक्का से ताल्लुक़ रखते हैं और आपने मदीना में आपकी पैदाइश हुई है, विलादत हुई है। तो आप चाहें तो आप मुहाजिर हैं, आप चाहें तो वहाँ अंसार में से हैं। तो उन्होंने अंसार होने का जो ऑप्शन था वो ज़्यादा उन्हें अच्छा लगा और उन्होंने कहा कि मैं अंसारी हूँ। अब आपके वालिद मक्का से कैसे मदीना आए थे ये हम मौलाना साहब से जानेंगे। जी मौलाना साहब। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान अपनी मुख्तलिफ़ हैसियतों, मुख्तलिफ़ इम्तियाज़ात की वजह से सहाबा इकराम में ख़ुसूसी मकाम रखते हैं, जिनमें से एक पहलू वो है जो आपने जिसकी तरफ तवज्जो दिलाई, यानी वो साहिब सिर हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राज़दार हैं। और ये शरफ़ और ये अहमियत ख़ुसूसियत के साथ इनको हासिल है। ये जो इनके वालिद थे, हिसल या हुसैल नाम था, लेकिन उनको यमान के नाम से जाना जाता था। बुनियादी तौर पे वो मक्के के रहने वाले थे, लेकिन उन्होंने यसरब यानी मदीने का पहला नाम यसरब था, उसकी तरफ उन्होंने हिजरत की थी, चले गए थे और जा कर के वहाँ मुकीम हो गए थे। उसकी वजह ये थी कि उन्होंने किसी को कत्ल कर दिया था और कत्ल करने की वजह से उन पे उसका खून बहा लाजिम था, यानी लोग उनके ताक़ुब में थे कि उसका इनका इंतकाम लिया जाए। तो उस अपनी जान के खौफ से, अपनी हिफाजत के लिए उन्होंने मक्के को छोड़ कर मदीने में आकर के वो बस गए। अब बनी अशल ने जो है उनकी हिफाजत का ज़िम्मा लिया था। बनी अशल एक कबीला था, तो वहाँ विला का ताल्लुक़ होता था, तो इस तरीक़े से बनी अशल से उनका ताल्लुक़ क़ायम हो गया। फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नबूवत का दावा किया, ऐलान नबूवत किया, तो वो उन खुश नसीबों में थे कि जिन्होंने मक्के में यानी हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीने से हिजरत से क़बल उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। और फिर जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना गया तो गोया उनका इस्तक़बाल करने वालों में जो दूसरे लोग थे उन्हीं में हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान के वालिद भी थे। जी, आपकी वालिदा भी जो है बनी अशल से ही ताल्लुक़ रखती थी, हज़रत रबाब बिन्त काब, वो भी बहुत नेक खातून थी। तो आपकी जो परवरिश हुई, हम देखते हैं कि माँ भी मुस्लिम,
مسلمہ اور والد بھی جو ہے وہ حلقہ بگوش اسلام ہو چکے ہیں، تو ایک ایسے ماحول میں ہوئی جس نے آپ کو آپ کی شخصیت کی تعمیر بڑے سالہ خطوط پہ کی، اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمراہی، آپ کا ساتھ، آپ سے فیضان حاصل کرنا، ان تمام چیزوں نے آپ کی زندگی پر بڑے مثبت اثرات مرتب کیے۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ تقریباً تمام غزوات میں شریک رہے سوائے غزوہ بدر کے۔ اس کا بھی ایک بڑا اہم واقعہ ہے کہ مکہ میں جب لوگ بھول گئے اس بات کو کہ حضرت یمان کے ہاتھوں کسی کا خون ہو گیا تھا، اور پھر ان کا مکے میں جانا اور آنا جانا یثرب کی طرف شروع ہو گیا، تو مکہ سے مدینہ کی طرف آ رہے تھے، غزوہ بدر سے پہلے کا یہ واقعہ ہے، تو لوگوں نے ان کو پکڑ لیا مشرکین مکہ نے اور کہا کہ تم کہاں جاتے ہو؟ تو انہوں نے کہا ہم تو مدینہ جا رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ وہاں جاؤ گے تم اور پھر ہمارے خلاف جو ہے وہ نبرد آزما ہوگے، لڑائی پر آؤ گے، تو یہ وعدہ کرو کہ تم وہاں جا کر ہمارے خلاف لڑائی نہیں کرو گے، یعنی جنگ میں شامل نہیں ہوگے۔ تو جبرن قہرن ان دونوں نے، باپ بیٹوں نے اس چیز کا عہد کر لیا، یا یہ بھی کہتے ہیں لوگ، ایک جگہ یہ روایت بھی ملتی ہے کہ ان دونوں کو قیدی بنا لیا تھا، شاید اس وجہ سے وہ غزوہ بدر میں شامل نہ ہو سکے۔ بہرحال جو پہلی روایت ہے وہ زیادہ معتبر ہے، بنیادی بات تو وہی ہے، پہلی بات جو ہے انہوں نے ایک عہد دے دیا کہ میں جب جاؤں گا مدینہ میں تو میں شریک نہیں ہوں گا غزوے میں، تمہارے خلاف نہیں آؤں گا، مقابلے پہ نہیں آؤں گا، ایک طرح کا یہ عہد انہوں نے قائم کر لیا۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہیں اپنے عہد کو پورا کرنا چاہیے اور تمہیں غزوہ بدر میں شریک نہیں ہونا اور چاہیے۔ یہ کتنی بڑی بات ہے، اس پہ انشاءاللہ بعد میں باتیں کریں گے ہم، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر وہ دونوں غزوہ بدر میں شریک نہیں ہو سکے، بعد کے غزوات میں تقریباً تمام غزوات میں وہ شامل رہے، اور غزوہ احد میں تو ایک ایسا واقعہ پیش آتا ہے جو بہت افسوسناک بھی ہے کہ ایک چھوٹی معمولی سی لغزش، اس درے سے مسلمانوں کا ہٹ جانا کتنا نقصان دہ ثابت ہوتا ہے کہ جیتی بازی ایک طرح سے جو ہے وہ ہار میں تبدیل ہو جاتی ہے، یا ناقابل تلافی نقصانات جو ہے وہ اٹھانے پڑتے ہیں مسلمانوں کو۔ لیکن ایک بات یہ بھی ہوتی ہے کہ حضرت یمان جو تھے وہ مسلمانوں کے ہاتھ ہی شہید ہو جاتے ہیں، کیونکہ ایک افراتفری کا ماحول تھا، ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دے رہا تھا، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ جو سامنے ہے وہ ہمارا دوست ہے یا دشمن ہے۔ اس واقعے کے بارے میں بتائیے، کس طرح ان کی شہادت ہوتی ہے مسلمانوں کے ہاتھوں؟ بہت شکریہ۔ دیکھیے، یہ جو اتنی جنگیں ہوئیں اس میں سب سے زیادہ افراتفری والی اور انتہائی اضطراب اور عیش و بناکی والی کیفیت احد کے موقع پہ پیدا ہو گئی تھی، جیسا کہ آپ نے بتایا۔ اس بنیاد پہ لوگوں نے انہیں مخالف فریق کا، ان کے والد کو سمجھ کر کے قتل کرنے کے لیے آگے بڑھے۔ کہتے ہیں کہ حضرت حذیفہ نے انہیں بتایا کہ یہ ہمارے والد ہیں، یہ ہمارے والد ہیں، لیکن لوگ کچھ اس طرح اضطرابی کیفیت میں تھے، اور ظاہر ہے جنگ میں تو ایسا ہوتا ہے، لوگ پہچان نہیں پائے اور یہ سمجھ نہیں پائے کہ یہ وہ ہیں، اور اس وجہ سے ان کے ہاتھوں شہادت ہو گئی۔ جو اہم اس کا جو آگے کا جو پہلو ہے، جو واقعہ ہے، وہ بہت ہی قابل غور ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بے قصور ان کا قتل ہوا ہے تو ان کی دیت دی جانی چاہیے۔ چنانچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی دیت یعنی خون بہا جو بلڈ پرائس ہوتا ہے وہ ان کو دلوایا۔ لیکن حضرت حذیفہ بن الیمان جو کہ ایک زاہد آدمی تھے، انہوں نے اس دیت کی رقم کو جو انہیں دی گئی تھی وہ خود مسلمانوں پہ ہی صدقہ کر دیا، اس کو تقسیم کر دیا، اور اس طریقے سے انہوں نے گویا کہ نہ صرف یہ کہ انہیں معاف کیا بلکہ جو قیمت انہیں ملی تھی وہ بھی انہی کے لیے پہ ہدیہ کر دیا۔ یہ ان کی شخصیت کا ایک بہت ہی اہم پہلو ہے۔ بالکل۔ آگے ہم دیکھتے ہیں کہ غزوہ احزاب، بہت بڑی تعداد میں مشرکین مکہ ایک لشکر جرار لے کر جو ہے مدینہ پر چڑھائی کر دیتے ہیں۔ اب مسلمان اس وجہ سے بھی پریشان ہیں کہ وہاں یہود جو تھے وہ مل گئے تھے، یعنی اندرونی سازشوں کا بھی سامنا تھا اور بیرونی مخالفین بھی تھے، دونوں طرح کی جو تھی، دونوں محاذوں پر مسلمان بری طرح گھرے ہوئے تھے۔ ایسے میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تجویز پر چاروں طرف مدینے کے خندق کھودی جاتی ہے۔ خندق کی کھدائی میں مسلمانوں کو جس طرح سے پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، بھوک پیاس، تھکن، خوف، اضطراب، تو یہ تمام چیزیں نفسیاتی ایک دباؤ تھا، اور ایک یہ تھا کہ چاروں طرف سے مشرکین مکہ نے گھیر رکھا تھا۔ موسم بہت زیادہ خراب تھا، موسم بہت خراب تھا، بارش، آندھی کا ایک شدید ترین وہ ایک کیفیت تھی جس کی وجہ سے، اور ٹھنڈک بہت زیادہ شدید ترین ٹھنڈک تھی کہ جس کی وجہ سے لوگ خوفزدہ ہو کر کے بالکل اپنے اپنے خیموں میں پڑے ہوئے تھے۔ یہ تو اللہ کی تائید تھی مولانا صاحب۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے غزوہ احزاب میں، غزوہ خندق میں اس موسم کو اگر ناسازگار نہ بنایا ہوتا، ناموافق صورتحال نہ ہوتی، تو شاید مشرکین مکہ کے حوصلے اتنے پست نہ ہوتے۔ ہاں، لیکن اس کی وجہ سے پھر جو مسلم فریق اور جماعت تھی ان کے لیے بھی مسئلہ یہ ہو گیا تھا کہ آگے بڑھ کر کے لوگوں کے پاس جانا، خبرگیری کرنا اور دیکھنا کہ کیا ہو رہا ہے، نہیں ہو رہا ہے۔ چنانچہ حضرت حذیفہ بن الیمان کے تعلق سے جو واقعہ اس موقع پہ پیش آیا وہ یہ
کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی شخص ہے جو جا کر کے دشمنوں کی خبر لائے، جو ایسا کرے گا وہ ہمارے ساتھ جنت میں ہوگا. لیکن آپ دیکھیں کہ کوئی نہیں اٹھا، اور رسول پاک نے 3 مرتبہ یہ بات کہی. صحابہ موجود تھے لیکن کسی کو ہمت نہیں ہوئی، اسی شدت خوف کی وجہ سے، اس ٹھنڈک کی وجہ سے، اور اس موسم جو تباہ کار موسم تھا اس کی وجہ سے، اس میں پھر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ کو آواز دی، اور پھر حضرت حذیفہ گئے اور جا کر کے انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق انہوں نے وہاں جا کر کے پتہ لگایا اور ساری خبر آ کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائی. یہ جو واقعہ ہے مولانا صاحب، یہ بھی بہت ہی دلچسپ ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا انتخاب بہت سی خصوصیات کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا تھا. اول تو یہ کہ بہت ذہین آدمی تھے حضرت حذیفہ، بہت ذہین، جس کو کہتے ہیں نا کہ طباع اور قیافہ شناس تھے. چہرے مہرے سے یہ انسان کے عادات و اطوار اور خصائل کو پہچان لیا کرتے تھے. یہ تو ایک خوبی تھی. دوسری بات یہ تھی کہ انہوں نے حضرت حذیفہ سے یہ کہا تھا کہ تم وہاں جا کر اس بات کا مجھ سے وعدہ کرتے ہوئے جاؤ کہ کسی کو قتل نہیں کرو گے. دوسرے وہاں کے حالات جان کر سیدھے آ کر مجھے بتا دو گے. تو حضرت حذیفہ جب وہاں جاتے ہیں بہت تھکے ہوئے تھے، جیسے کہ آپ نے بھی پورے صورتحال کا نقشہ کھینچا کہ نہ کھانے کو تھا مسلمانوں کے پاس، نہ پہننے کو پورے کپڑے تھے، خندق کی کھدائی میں پست حال تھے، موسم کی مار الگ تھی. تو ان تمام تھکان اور پریشانیوں کے باوجود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایک دعا بھی دی کہ یا اللہ حذیفہ کی مدد کر، اسے آگے سے، پیچھے سے، اوپر سے، نیچے سے، چاروں طرف سے محفوظ کر دے اسے. اس دعا کے بعد حضرت حذیفہ کہتے ہیں کہ مجھ میں ایک غیبی سی طاقت مجھے محسوس ہوئی، اور وہ جاتے ہیں، جا کر وہاں خبر گیری بھی کرتے ہیں. تو ابو سفیان بہت تیز آدمی تھا. اسے اب اس وقت جو مشرکین مکہ کے خیمے کی صورتحال ہے، ذرا اس کا نقشہ بھی کھینچ دیتے ہیں کہ وہاں اس تیز آندھی اور طوفان کی وجہ سے ان کی جو چولہوں کی آگ تھی وہ بجھ چکی تھی، برتن الٹ گئے تھے، جانور بیمار تھے، وہ خود بہت زیادہ پریشان تھے، بددل ہو رہے تھے، حوصلے پست تھے، خیمے اکھڑ گئے تھے. تو ایسے میں اب وہ سوچ رہے تھے کہ اب راہ فرار اختیار کرنے سے بہتر کوئی دوسرا متبادل نہیں ہے. لیکن یہ بات اس وقت تک انہوں نے برملا لوگوں سے نہیں کہی تھی. تو جب حضرت حذیفہ جاتے ہیں وہاں ابو سفیان کے خیمے میں، تو ابو سفیان کی جو مجلس تھی وہ آراستہ تھی اور وہ ایک اہم اعلان کرنا چاہتا تھا. لیکن حضرت ابو سفیان اس وقت تک گرچہ وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے. تو ابو سفیان یہ کہتے ہیں کہ مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ہمارے درمیان کوئی غیر شخص ہے، تو تم میں سے ہر شخص اپنے قریب بیٹھے ہوئے شخص کا ہاتھ پکڑ لے اور اس سے دریافت کرے کہ اس کے ساتھ بیٹھا ہوا کون ہے، تاکہ پتہ چل جائے کہ ہم میں کوئی جاسوس تو نہیں. تو حضرت حذیفہ نے اس سے پہلے کہ ان کے ساتھ بیٹھا ہوا شخص ان کا ہاتھ پکڑتا، انہوں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر پوچھا کہ کون ہو تم؟ تو اس نے بتایا میں فلاں بن فلاں ہوں. تو یہ ایک ایسی خوبی تھی جس نے ان کو اس وقت بچا لیا. اس کے علاوہ انہوں نے ابو سفیان کا وہ اعلان سنا اور ان کے دل میں یہ خواہش بھی ہوئی کہ ایک تیر مار دیتا تو اس دشمن اسلام کا یہیں پر جو ہے وہ جنازہ نکل جاتا، وہ مر جاتا. لیکن رسول پاک کی نصیحت کو انہوں نے مد نظر رکھا. اور اس میں ایک نقطہ اور ہے جس کا ذکر ہم بعد میں کریں گے. تو خیر وہ تمام اعلان سن کر وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور سارا حال سنایا. رسول پاک کس انداز سے ان سے ملاقات کی، کس انداز میں ان کی ستائش کی مولانا صاحب؟ ہاں یہ بہت اہم بات ہے. کہتے ہیں کہ جب حضرت حذیفہ وہاں سے لوٹ کر کے آئے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے اور ٹھنڈک کی شدت تھی. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے اس لحاف میں یا وہ چادر تھی جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود لپٹے ہوئے تھے، انہوں نے اس کے اندر انہیں داخل کر لیا. یہ شرف بھی ان کو ہے کہ انہوں نے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ شرف بھی ان کو حاصل ہوا. اور پھر انہوں نے حضرت حذیفہ کی ستائش کی کافی. بالکل. اور جیسے آپ نے بتایا کہ ان کو جیتے جی اس بات کی بشارت ملی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ جنت میں میرا رفیق ہوگا، میرا ہمدم ہوگا، میرے ساتھ ہوگا. تو دنیا میں ہی جیتے جی انہیں بشارت مل گئی. اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ پوری زندگی ان کی اس طرح گزرتی ہے کہ اس میں فقر و فاقہ ہے، توکل و استغنا ہے. جنگوں میں بھی ہم ذکر کریں گے کہ کس طرح تمام جنگوں میں، غزوات میں تو وہ شامل رہے ہی. لیکن حضرت ابوبکر کے زمانے میں، حضرت عمر فاروق کے زمانے میں جب مملکت اسلامیہ کی توسیع ہوتی ہے، ایکسپینشن ہوتا ہے، اور ایران کی جو کسرا کی بادشاہت تھی وہ سرنگوں ہوتی ہے، دولت کی ریل پیل ہوتی ہے، لیکن حضرت حذیفہ کی زندگی پر یا ان کی شخصیت پر ان کی اس کے شخصیت اثرات کا نظر بڑا نہیں اہم آتے. پہلو ہے جس کو ہم بعد میں انشاءاللہ دیکھیں گے، وہ زہد اور قناعت تھا. اور وہ آخری دم تک، ان کی زندگی کے آخری لمحے تک وہ زہد اور قناعت باقی رہی. جی بالکل مولانا صاحب، ہم اس پہ بھی بات کریں گے انشاءاللہ، لیکن ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد.
नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मक़दम है। तो हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान की ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर बात हो रही थी। अब आते हैं ग़ज़वात के बाद इस्लामी जंगें जो हैं उनमें उनका क्या कंट्रीब्यूशन था, किस तरह उन्होंने इस्लाम की तौसीह के लिए या खिदमात के लिए अपने कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए। तो ईरान की जो सल्तनत थी, किसरा की सल्तनत, उसका सरनगू होना ये एक बहुत अहम इस्लामी तारीख़ का वाक़या है। और हम देखते हैं कि जंग क़ादसिया के बाद मार्का नहावंद जो है ये भी एक तारीख़ साज जंग थी और बड़ी खूनरेज़ ये जंग थी। उधर तकरीबन 1.5 से 2 लाख ईरानियों ने जो है वो अपना लश्कर तैयार कर रखा था। मुसलमानों की तादाद सिर्फ 30,000 थी। अब ये छोटा सा दस्ता किस तरह लोहा लेता है मार्का नहावंद में। और हज़रत उमर फ़ारूक ने यहाँ हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान को अमीर लश्कर जी हज़रत नौमान बिन मक़रिन की मदद के लिए जब भेजा था तो ये नसीहत की थी कि अगर खुदा न खास्ता नौमान बिन मक़रिन को कुछ हो जाता है तो फिर इस्लामी जो लश्कर है उसकी क़यादत आपके हाथ में होगी। तो मार्का नहावंद में हम देखते हैं कि अब जो ईरानी लश्कर था वो क़ादसिया के में सबक सीख चुका था कि रूबरू यानी जिसको कहते हैं दूबदू की जो लड़ाई होती है, आमने सामने की जो लड़ाई होती है, उसमें मुसलमानों से लोहा लेना आसान नहीं है। तो वो सब के सब किले में बंद हो गए चारों तरफ से। अब मुसलमानों ने इंतज़ार शुरू किया, 1 महीना गुजरा, 2 महीना गुजरा, लेकिन कुछ नतीजा नहीं निकला। ऐसे में एक जिसको कहते हैं कि एक जंगी हरबा कहें या एक तजवीज़ ये हुई कि मुसलमानों का जो लश्कर है उसे वहाँ से रुपोश कर दिया जाए, कुछ पीछे हटा दिया जाए। और एक छोटा सा दस्ता हज़रत काका बिन अमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मातहती में वहाँ पर मौजूद रहे। तो ऐसे ही हुआ कि तमाम लश्कर जो था वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे होता चला गया और वो जाकर पीछे कहीं छुप गए। अब हज़रत काका के मातहती में जो दस्ता था उसने फसील पर तीर बरसाने शुरू कर दिया। अब उन्होंने जब देखा, ईरानी इंटेलिजेंस का जो महकमा था, जासूसों ने यह खबर की कि भाई लश्कर तो जा चुका है, ऐसा लगता है ये भाग गए और थोड़े से सरफिरे हैं जो ये मौजूद हैं हमारे सामने। अब वो किला खोलकर फाटक मुकाबले को निकल आए। इधर हज़रत काका आहिस्ता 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 पीछे होते गए। ईरानी जो है वो बेजिगरी के साथ बढ़ते चले जा रहे थे। और जब थोड़ा और आगे जाते हैं तो देखते हैं कि पूरा इस्लामी लश्कर उनके सामने मौजूद है। और फिर जो खूनरेज़ जंग होती है, हज़रत नौमान की शहादत भी होती है कि उनका घोड़ा जो है वो फिसल जाता है और जब वो ज़मीन पर गिरते हैं तो बहुत जो है वो तीरों की और तलवारों की नेज़े में के उसमें आ जाते हैं गिरफ्त में और उनकी शहादत हो जाती है। अब ऐसे में हज़रत हुज़ैफ़ा किस तरह से कमान संभालते हैं ये हम आपसे जानेंगे। जी, ये उनकी हिकमत और दानिश्वरी और जंगी महारत की बात है कि उन्होंने जब देखा कि हज़रत नौमान बिन मक़रिन की शहादत हो गई और हज़रत उमर फ़ारूक ने ये नसीहत की थी कि जब नौमान बिन मक़रिन की शहादत हो जाए तो हुज़ैफ़ा बिन यमान को उसका कमांडर बनाया जाए और फिर इसी तरीक़े से उसके बाद किसी और को बनाया जाए, फिर किसी और को। इस तरह से 7 नाम हज़रत उमर फ़ारूक ने मुतय्यन किए थे। चुनांचे हुज़ैफ़ा बिन यमान ने एक जो अहम दानिशमंदाना जो तरकीब उन्होंने आजमाई वो ये थी कि उन्होंने उस शहादत को नौमान बिन मक़रिन के पोशीदा रखा, उसको वाज़ेह नहीं किया और उनके भाई नुआइम बिन मक़रिन को उसकी जगह पे उन्होंने कमांडर बना दिया। ये देखिए यानी एक तरह का ईसार है ये, ताकि तो फिर वो बना दिया और उसके बाद फिर वो उसी शिद्दत के साथ, उसी जुरत और शजाअत के साथ लड़ाई हुई, क्योंकि अभी लोगों को मुखालिफिन पे ये वाज़ेह नहीं हो सका कि नुआइम बिन मक़रिन की शहादत हो चुकी है, इसलिए बेजिगरी के साथ उन्होंने लड़ाई लड़ी, मार्का आराई की और मुसलमानों को फ़तह नुसरत हासिल हुई। बिल्कुल। यहाँ हम देखते हैं कि हज़रत हुज़ैफ़ा के सामने एक शख्स जो है, एक पुजारी, वो लेकर आते हैं और वो 2 जवाहरात से भरे हुए संदूक हज़रत हुज़ैफ़ा जो है वो जूं का तो उन्हें उठाते हैं और हज़रत उमर फ़ारूक के पास रवाना कर देते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक कहते हैं कि ये मुझे नहीं चाहिए, माल गनीमत के तौर पर मैं ये नहीं लेना चाहता, इसे फ़रोख्त कर दो और कीमत मुजाहिदीन में बांट दो। तो आप ऐसे ही करते हैं। यही आपकी ज़िंदगी का एक ये भी पहलू आता है सामने कि हमेशा आपने फ़क्र व ग़ना को अपनाया। अब मुख्तलिफ़ इलाक़ों की गवर्नरी भी आपको मिलती है, गवर्नर के तौर पर आपका कंट्रीब्यूशन क्या था? बहुत अहम बात है। देखें, एक तरफ हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान की जो अपना जो मिजाज था, जो तबीयत थी, उसमें आखिरी हद तक इनकिसारी थी, तवाज़ो था और ज़ुहद था, क़नाअत थी। उस पर हज़रत उमर फ़ारूक ने उन्हें एज़ ए वाली और एज़ ए गवर्नर उन्होंने मदाइन का, ये मदाइन जो इराक़ का के में पड़ता था, ईरान से लगा हुआ था, कूफा है जी, वहाँ मदाइन का उन्होंने गवर्नर बना करके भेजा। मंज़र ये है और बड़ा ही अजीब मंज़र है। ये कहते हैं कि वो जब दाखिल हुए शहर में तो एक
ایک گدھے پہ سوار تھے، ان کے ہاتھ میں ایک روٹی کا ٹکڑا تھا جس کو وہ کھا رہے تھے. اب کیفیت ہوگی، بھوکے ہوں گے اس وجہ سے. تو ایک گورنر جو اپنی اس جو ایک آن بان شان کے ساتھ آتا ہے، اس کے بالکل برعکس طور پہ یہ اس طرح سے داخل ہوئے. جب لوگوں نے بتایا کہ یہی حذیفہ بن الیمان ہیں اور یہ صحابی رسول ہیں اور یہ ہمارے گورنر ہیں، تو پھر لوگوں کی نگاہیں جھک گئیں اور لوگ ان کے تابع ہو گئے. تو وہاں جو ہے انہوں نے کچھ دنوں تک تو وہاں رہے. پھر جب وہاں کی فضا بہت ہی راس نہیں آئی انہیں، تو پھر انہوں نے ہی حضرت عمر فاروق کے مشورے اور حکم سے پھر کوفہ کی طرف مراجعت کی اور کوفہ کو بسایا. ایک طرح سے یہ کوفہ جو بعد میں جو اس کی ترقی ہوئی ہے، جو ڈیولپمنٹ ہوا ہے، اس کی بھی بنیاد ایک طرح سے حذیفہ بن الیمان نے رکھی ہے. پھر اس کے بعد ان کا جو انتقال ہوا وہ بہت ہی ہاں، یہاں دو نکات ہیں جن پہ تھوڑی سی تفصیل چاہیے مولانا صاحب. پہلی بات تو جیسے آپ نے بتایا کہ جب وہ مدائن میں داخل ہوئے تو لوگ منتظر تھے کہ گورنر آ رہے ہیں، لیکن انہیں خبر ہی نہیں ہوئی کہ کب وہ شخص، سادہ سا شخص موٹا جھوٹا لباس پہنے ہوئے گدھے پر سوار، کب ان کے سامنے سے گزر گیا اور وہ لوگ منتظر رہے کہ گورنر آ رہے ہیں. بعد میں جب خبر ہوئی انہیں کہ یہی گورنر ہیں تو وہ لوگ بہت حیران ہوئے. اور آپ کی جو وضاحت ہے یہ ہمیشہ اسی طرح رہی آخر تک. تو ابتدا میں پروگرام کے آغاز میں ہم نے ایک واقعہ بیان کیا تھا، ہم چاہیں گے کہ یہاں اس کی تھوڑی سی تفصیل بیان ہو جائے کہ جس طرح حضرت عمر فاروق طلب کیا کرتے تھے لوگوں کو، گورنروں کو طلب کرتے تھے حالات جاننے کے لیے. تو ابتدا میں بھی اس واقعے کی تفصیل آ چکی ہے. تو حضرت عمر فاروق جو کھجور کے درختوں کے جھنڈ میں چھپے بیٹھے تھے، جب وہ شخص جس کا وہ بے صبری سے انتظار کر رہے تھے جب ان کے نظروں کے سامنے آتے ہیں تو وہ دیوانہ وار اس باڑ کو پھلانگتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں، جھنڈ سے نکلتے ہیں، اس شخص کو روکتے ہیں اور اسے گدھے سے اتارتے ہیں اور اسے گلے سے لگا لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ واللہ تم نے اسلام کا سر بلند کر دیا، تم میرے بھائی ہو اور میں تمہارا بھائی ہوں. تو انہیں یہ تھا کہ حضرت حذیفہ کے وضاقتہ میں کہیں رئیسانہ رنگ و آہنگ تو شامل نہیں ہو گئے، انہوں نے اپنی سپاہیانہ یا فقیرانہ وضع تبدیل تو نہیں کر دی، اور اسی لیے وہ عمال کو بلاتے تھے، ان سے حالات دریافت کرتے تھے اور پوشیدہ طور پر جائزہ لینے کے لیے وہ سر راہ رکے ہوئے تھے، ٹھہرے ہوئے تھے. تو یہ تو حضرت عمر فاروق کے ساتھ ان کا معاملہ تھا. اب جیسے آپ نے کوفہ کے بسانے کی بات کی، مدائن کی جو آب و ہوا تھی وہ مسلمانوں کو راس نہیں آ رہی تھی، بیمار ہو رہے تھے. تو حضرت حذیفہ کا جیسے آپ نے بتایا کہ اس کو کوفہ کو بسانے میں یا اس جگہ کو چوز کرنے میں، اس کا انتخاب کرنے میں ان کا بہت بڑا ہاتھ تھا. انہوں نے اس کا انتخاب کیا اور پھر باضابطہ طور پر اس شہر کو انہوں نے بسایا. اب ان کی زندگی اور ان کی شخصیت کے جو اور پہلو ہیں کہ حضرت عثمان کے زمانے میں پھر ان کو مدائن کی گورنری سونپ دی جاتی ہے اور حضرت عثمان کی شہادت کے تقریباً 40 دن بعد، 40 دنوں کے بعد ان کی موت ہوتی ہے، انتقال ہوتا ہے. انتقال کے وقت کیا کلمات تھے اور کس انداز میں ان کی موت ہوتی ہے، شہادت یعنی اللہ سے ان کی ملاقات ہوتی ہے؟ جی دیکھیے، یہ صحابہ کرام کا مزاج تھا کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ موت تو دراصل ایک پل ہے، ایک حبیب سے دوسرے حبیب کی طرف لے جانے والا تھا. یہی مزاج حضرت حذیفہ بن الیمان کا تھا. چنانچہ جس وقت ان پہ سکرات کا عالم تھا، جس وقت وہ آخری بستر مرگ پہ تھے، تو کچھ لوگ داخل ہوئے ان کے پاس سلام کر کے. انہوں نے پوچھا کہ کیا کفن لے آئے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں میں کفن لے کر کے آیا ہوں. پھر جو کفن کو انہوں نے دکھایا تو وہ کفن ذرا سا زیادہ قیمتی سا تھا، ذرا سا زیادہ بہتر تھا. تو انہوں نے کہا کہ مجھے تو بالکل اس کفن کی ضرورت نہیں ہے، میرے لیے تو صرف ایک قمیص ہے اور 2 لفافے ہوں جس پہ ہمیں دفن کر دیا جائے، مجھے قطعاً اس کفن کی ضرورت نہیں ہے. اس طریقے سے انہوں نے اسی زہد اور قناعت کو جو انہوں نے اپنی زندگی کے شروع میں اپنا شعار بنایا تھا، زندگی کے آخری لمحے تک انہوں نے اسی کو شعار بنایا اور اس طریقے سے ان کی وفات ہوئی اور ان کی تدفین عمل میں آئی. بالکل. جب لوگوں نے کہا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں، انہوں نے کہا میں موت سے نہیں ڈرتا، میں موت کے بعد کے مرحلے سے ڈرتا ہوں. اے اللہ تو گواہ رہنا کہ تو مجھے دنیا و ما فیہا، دنیا کی تمام رنگینیوں سے، تمام مال و دولت سے، تمام آسائشوں سے زیادہ محبوب ہے. تو وہ جس انداز میں آپ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی زندگی کے دن گزارے، جس انداز سے آپ نے خلفائے راشدین کے ساتھ اپنی زندگی گزاری، اسی انداز سے آپ کی موت بھی ہوتی ہے. لیکن وہ اہم نقطہ جس پر ہمارے ناظرین کو شروع سے لے کر اب تک کے پروگرام میں بار بار انتظار ہوگا کہ آپ کو صاحب السر کیوں کہا جاتا ہے، آپ کو محرم راز کیوں کہا جاتا ہے، اس کے بارے میں بھی بہت ساری باتیں بتائیں گے، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.
नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। तो आइए प्रोग्राम के सिलसिले को आगे ले चलते हैं। साहिब सिर या महरम राज क्यों कहा जाता है हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान को? मौलाना साहब बताइए। बहुत अहम बात। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास तौर से हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान को इसके लिए मुंतखब किया था कि जो मदीने में जो मुनाफिकीन थे, एक बड़ा तबक़ा था जो अंदर से तो काफिर था, मुनाफिक था, लेकिन ऊपर से इस्लाम का इजहार करता था, मुसलमान होने का दावा करता था। तो रसूल अकरम से कुछ लोगों की हकीकत तो बिल्कुल वाज़ेह थी, लेकिन बहुत बड़ी तादाद में ऐसे लोग थे जिनकी हकीकत बिल्कुल वाज़ेह नहीं थी। तो इस तरह की बातें और दीगर बातें फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर किसी के साथ शेयर करते थे और किया था तो वो दरअसल हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान है। और ये शरफ़, ये इकराम और ये इज़्ज़त सिर्फ़ उन्हीं को हासिल है। और बड़े बड़े जलील क़द्र सहाबा मौजूद हैं, लेकिन उनके साथ ये मामला रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया। चुनांचे कहते हैं कि हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने ज़माने में जब वो किसी की नमाज जनाज़ा पढ़ते थे तो पहले ये देख लेते थे कि हज़रत हुज़ैफ़ा उसके जनाजे में शरीक हैं या नहीं हैं। हज़रत हुज़ैफ़ा का उस जनाजे में शरीक होने का मतलब ये है कि वो मुसलमान था, वो मुनाफिक नहीं था। तो गोया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन पे इस हद तक एतमाद था कि वो हमारे सिर को, हमारे राज को फ़ाश नहीं करेंगे। सिर का मतलब अरबी में राज कहते हैं, साहिब सिर का मतलब राजदार, महरम राज। इस तरह से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बताया था। और आगे जो बहुत सारे वाक़यात पेश आएंगे, इसकी तरफ भी आएंगे मौलाना साहब, लेकिन यहाँ महरम राज पर एक बात याद आ रही है कि उन्होंने मरते दम तक ये नाम सीग़े राज में ही रखे। यहाँ तक कि हज़रत उमर फ़ारूक़ एक ज़माने में, अपने ज़माने में उनके पास गए और हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से दरियाफ़्त करना चाहा कि मुझे उनके बारे में कुछ बताओ। तो उन्होंने जो है वो कुछ नाम नहीं लिया। हज़रत उमर फ़ारूक़ ने कहा सिर्फ ये बता दो। आप ये देखें कि बात किसकी हो रही है, फ़ारूक़ आज़म की बात हो रही है, जिसके लिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर होते। उमर जिस गली से गुजरते हैं शैतान उस गली से चला जाता है, दूसरी गली का रुख करता है। फ़ारूक़ आज़म ये दरियाफ़्त कर रहे हैं कि हुज़ैफ़ा इतना बता दो कि मुनाफिकीन की उस फहरिस्त में कहीं मेरा नाम तो नहीं। तो ये सहाबा का हम ये कहेंगे कि उनका खौफ खुदा था, या हर पल वो अपने आमाल को मद्देनज़र रखते थे। तो हज़रत उमर फ़ारूक़ को भी उन्होंने वो नाम नहीं बताए और मरते दम तक किसी को भी इसके बारे में नहीं बताया। अब आप कह रहे हैं कि उन्होंने हमेशा तकरीबन 100 से ज़्यादा अहादीस हैं जो हज़रत हुज़ैफ़ा से मरवी हैं। ख़ास बात यह है कि लोग रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अच्छी बातों के बारे में पूछा करते थे, हज़रत हुज़ैफ़ा फितनों के बारे में पूछते थे। ये ख़ुद उन्होंने एक सवाल के जवाब में कहा कि असल में मेरी आदत ये रही कि लोग तो खैर के बारे में पूछते थे, बशारतों के बारे में पूछते थे, लेकिन मैं ज़्यादा फितने के बारे में पूछता था कि कैसे होगा, क्या होगा। चुनांचे उनसे जो वाक़या, जो बहुत सारी अहादीस जो मरवी हैं, वो बुनियादी तौर पे जो फितने बाद में पैदा होंगे और जो क़ुर्ब क़यामत की अलामतें हैं, उसके ताल्लुक़ से बहुत सारी अहादीस उनसे मरवी हैं। चुनांचे जो आगे जो फितना ख़ुद हज़रत उस्मान की शहादत के बाद जो पेश आया, उसमें मुतअद्दिद अहादीस जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई थी, जो वो हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान से मरवी हैं कि ऐसे ऐसे होगा और तुम्हें हर हाल में फ़ितनों से किस तरह से दूर रहना है, और क्या तुम्हें, जैसे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाया कि देखो जब वो फितना इस तरह से होगा तो तुम चाहे दरख्त की जड़ से तुम्हें लिपट जाना पड़े, लेकिन वो लिपट जाओ, लेकिन उसमें शरीक ना हो, उससे दूर रहो। तो इस तरीके से फितने की मुख्तलिफ़ अहादीस जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हुज़ैफ़ा को बयान किए और उन्हीं से उम्मत तक पहुँची। बिल्कुल। और आपने तकरीबन हज़रत उस्मान गनी की शहादत के 40 दिन के बाद वफ़ात पाई है। इस दौरान हज़रत अली करमुल्लाह वजह के हाथ पर आपने बैत कर ली थी, अपने बच्चों को भी ये नसीहत की थी कि हज़रत अली का साथ ना छोड़ना। तो हम देखते हैं कि जब जंग सिफ़ीन होती है तो आपके 2 साहिबजादे शायद उसमें शहीद होते हैं, हज़रत अली की तरफ से मार्के में शामिल होते हैं। तो आपकी हक़ परस्ती है, आपका ज़ुहद व तक़वा है, फ़क़्र व ग़िना है, दुनिया से बेनियाज़ी है, अल्लाह के सिवा किसी के सामने सर नहीं झुकाना। अक्सर कहते थे कि लोगों फ़ितनों की जगहों से दूर रहना। लोगों ने दरियाफ़्त किया कि फ़ितनों की जगहों से क्या मुराद है। आपने कहा उमरा और सलातीन के दरबार, वहाँ जाकर इंसान अच्छे और बुरे की तमीज़ भूल जाता है। तो आप हमेशा अपनी ज़िंदगी में एक मोहतात रवैया अपना कर, एक मियाना रवि के साथ चलते रहे, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के नक़ूश को उजागर करते रहे, खुलफ़ाए राशिदीन के रास्तों पर चलते रहे। क्या पूरी आपकी ज़िंदगी से हमें सबक क्या मिलता है? उनकी ज़िंदगी के जो बुनियादी नक़ूश हैं और जिसे हमें पेश नज़र रखना चाहिए और उन्हें नमूने अमल बनाकर
عمل میں لانا چاہیے اس کے مختلف پہلو ہیں۔ ایک تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نے جن خصوصیات کی وجہ سے، جن امتیازات کی وجہ سے انہوں نے اپنا رازدار بنایا، وہ ان کی شخصیت کا انتہائی امتیازی پہلو ہے کہ رازداری رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بقول کہ المجالس بالامانہ، یہ رازداری ایک دینی اور اخلاقی فریضہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی راز کی بات کسی سے شیئر کرے تو اس کو آخری حد تک اسے محفوظ رکھنا چاہیے۔ تو یہ اعتماد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری حد تک ان پہ تھا۔ پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ان کے اندر جو ایثار اور فداکاری کا جذبہ ہے، وہ ایثار اور فداکاری ہمیں خندق کے موقع پہ نظر آتی ہے کہ وہ آخری حد تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے بالکل تابع، ان پہ اپنی جان چھڑکنے والے، ان کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دینے والے، یہ پہلو ان کا نظر آتا ہے۔ اسی طریقے سے جو زہد اور قناعت کا پہلو ہے وہ آخری درجے تک ہے کہ جو باپ کا ان کو کچھ جو دیت ملتی ہے اس کو بھی ان پہ وہ تقسیم کر دیتے ہیں اور سبھوں کو خوش دلی کے ساتھ معاف کر دیتے ہیں جو ان کے باپ کے قاتلین ہیں۔ جی، اس سے پہلے کہ آگے بڑھیں، ابھی آپ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اطاعت کا ذکر کیا، حضرت حذیفہ کے جذبے کا ذکر کیا۔ اب یہاں پر وہ اس نقطے کو ہم سامنے لاتے ہیں کہ ابو سفیان بالکل سامنے ہے، اس وقت تک اسلام قبول نہیں کیا ہے، ایک تیر، ایک تلوار، ایک نیزہ اس کا کام تمام کر سکتی تھی، لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی سرتابی انہوں نے نہیں کی۔ دوسرے ابو سفیان کی قسمت میں اللہ تعالیٰ نے اسلام کا شرف رکھا تھا۔ اہم بات یہ ہے کہ اصل میں یہ عہد ہے، اسلام میں عہد کو بہت زیادہ اہمیت ہے، وعدے کو بہت زیادہ۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 3 چیزیں جو ہے وہ منافقت کی علامت ہے، نفاق کی علامت ہے، جس میں سے ایک وعدہ خلافی، عہد کو توڑنا اور جو امانت میں خیانت کرنا۔ آپ یہ دیکھیں کہ امانت والی بات تو ہو گئی جو ہم نے بتایا، پھر جو وعدہ اور عہد کو نبھانے والی بات ہے وہ مختلف موقع پر ان کی شخصیت میں نظر آتی ہے۔ چنانچہ وہ بدر میں کی جنگ میں شریک اس لیے نہیں ہوئے کہ انہوں نے وہاں یہ عہد دیا تھا کہ ہم، یا وعدہ کیا تھا کہ ہم اس میں شریک نہیں ہوں گے، تو وہ شریک نہیں ہوئے۔ بالکل، اور یہاں یہ بھی دیکھیں مولانا صاحب کہ اس وقت 313 مجاہدین رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، ایک ایک انسان کی ضرورت تھی، ایک ایک نفس کی ضرورت تھی۔ رسول پاک کا بھی یہ کہنا کہ نہیں، تم دونوں چلے جاؤ، ہمارے لیے اللہ کافی ہے، اپنا عہد نہ توڑو۔ اسی طرح سے خندق میں بھی انہوں نے اس عہد کو نبھایا کہ سفیان کو وہ قتل کر سکتے تھے، وہ اس پوزیشن میں تھے جو انہوں نے واضح کیا، لیکن چونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں نے یہ نصیحت کی تھی اور گویا ایک وعدہ انہوں نے کیا تھا، تو اس کے مطابق انہوں نے بالکل ان کو نہیں چھوا۔ تو یہ آخری حد تک انسان کی شخصیت کے انتہائی بنیادی صفات میں سے ہے، وعدے کو نبھانا، عہد کو پورا کرنا، یہی اسلام ہے، جس کو ہم نے حدیث بتائی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ 3 صفات جس میں نہیں ہیں تو گویا کہ وہ منافق ہے۔ بے شک، بہت شکریہ مولانا صاحب، بہت مفید، بہت کارآمد باتیں، بہت بصیرت افروز واقعات آپ کے ذریعے ناظرین تک پہنچے۔ بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے اور ناظرین کی بھرپور رہنمائی کے لیے، بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ تو ناظرین، آج ہماری اور آپ کی ملاقات کا سلسلہ یہیں تک۔ کچھ ہی دیر میں زی سلام پر بلا توقف 25 اہم خبروں کا سلسلہ شروع ہونے کو ہے، تو آپ زی سلام دیکھتے رہیں۔ ہمیں آج کے لیے اجازت دیں، پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔